मेरी नज़र में जो हमारे लिए अहम आर्टिकल है उनके आइन का, वो आर्टिकल 35A है। हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो 370 को तो रख देते हैं, 35A पे क्या करेंगे? देखिए 370 तो उनका अंदरूनी है ना। हेलो गाइस, वेलकम टू बलोची रिएक्शन यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पर डिस्कशन हो रही है, जिसमें पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तानी मीडिया के कुछ एंकर से इंटरेक्शन कर रहे हैं और पाकिस्तान और भारत के रिलेशंस के हवाले से डिस्कशंस कर रहे हैं और हालिया जो पेशरफ्त हो रही है उसको डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें वो कश्मीर के मामले को और बैकडोर डिप्लोमेसी के हवाले से भी बातचीत कर रहे हैं। याद रहे कि आपने हाल ही में सुना होगा कि जनरल फैज और भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल की मुलाकात हुई थी। इसके अलावा वो और क्या क्या डिस्कस कर रहे हैं, ये सब वीडियो में जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल के बटन पर लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको तमाम अपडेट वक्त पर मिल सकें। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वक्त बहुत ही एक इंटरेस्टिंग पोजीशन है कि फॉरेन पॉलिसी के शोबे के अंदर बाज़ ऐसे मामला हैं जैसे बैक चैनल कॉन्टैक्ट है इंडिया के साथ, वो भी इंटेलिजेंस लेवल पे चल रहा है। ISI और रॉ की बायलैटरल चल रहा है। फॉरेन ऑफिस कितना लूप में है उस हवाले से? फ़ॉरेन ऑफिस मुकम्मल चीज़ों से आगाह है और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं ये एतमाद के साथ कह सकता हूँ कि फ़ॉरेन ऑफिस का और जितने दीगर मुक़्तदर इदारे हैं उनमें जो कोऑर्डिनेशन है, जो मशावरती अमल है, वो पहले से कहीं बेहतर है। मैं पहले भी वज़ीर ख़ारजा रह चुका हूँ और आज भी हूँ, तो मैंने एक क्वालिटेटिवली मैं एक डिफरेंस देख रहा हूँ। मशावरत होती है, एक दूसरे को एतमाद में लिया जाता है और मिल बैठकर एक रास्ता तलाश किया जाता है। और ये जो एक सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस का इनपुट और फॉरेन ऑफिस को लीड रोल देने का जो एक फैसला है, ये बड़ा मुनासिब फैसला है। शाह साहब, लीड रोल में कौन है? जनरल फैज़ हमारे यहाँ से इस प्रोसेस को लीड कर रहे हैं जो चैनल, और वहाँ से रॉ के हेड हैं और अजीत डोवल आते हैं। देखिए, लीड रोल में तो फॉरेन ऑफिस ही रहेगा, इसमें तो किसी को शक व शुबा होना ही नहीं चाहिए। अब देखना ये है कि जब एक तनाव की सूरत पैदा हो गई और शकों को शुबात पैदा हो गए। देखिए, मुझे याद है जब मेरी सुषमा जी से एक मुलाकात हुई, फॉर्मल मुलाकात नहीं थी, वो भी SCO समिट के लिए तशरीफ़ ले गई थी और मैं भी वहाँ मौजूद था, तो होल्डिंग रूम में मुलाकात हो गई, तबादला ख्याल हुआ। वो आज वो मौजूद नहीं है जहानी। उन्होंने कहा कि भाई हमें तो बड़ी अच्छी तवक्कुआत हैं पाकिस्तान से, लेकिन पाकिस्तान का मसला ये है उनकी नज़र में कि अगर सियासी क़यादत आगे बढ़ना भी चाहे तो आपके जो इदारे हैं वो आपको आगे बढ़ने नहीं देते। ये उनका एक तासुर था, लेकिन मैंने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है। हमारे जो इदारे हैं वो भी जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन को समझते हैं और इन नाजुक चीज़ों को पूरी तरह उनकी नज़र रहती है। लेकिन इनपुट आप भी लेते हैं, हम भी लेते हैं। मेरे इल्म में है कि सियाचिन पे आपका जो फॉरेन ऑफिस है हिंदुस्तान का, वो आगे बढ़ना चाहता था, हिंदुस्तान की फ़ौज ने आगे नहीं बढ़ने दिया। ये एक हकीकत है, मैं उसके पूरी तरह वाकिफ़ हूँ। लेकिन ख़याल ये था कि उन्हें ये एतमाद की ज़रूरत थी कि भाई क्या अगर कोई गुफ्त शुनीद होती है तो क्या सब इदारे जो हैं वो एक पेज पे हैं। वो जो एक तासुर दिया जाता था कि एक सिविल मिलिट्री डिस्कनेक्ट है, तो वो मैं समझता हूँ कि उस तासुर को उसकी नफ़ी करने के लिए इस किस्म का जो इंटरेक्शन है वो कई दफ़ा मुफीद साबित होता है। एक दूसरा, आपने कहा कि बैक चैनल, देखिए फॉर्मल बैक चैनल नहीं है। आप इसको क्या कहते हैं? जनरल फैज़ मिलते हैं रॉ चीफ से, तो इसको आप क्या कहेंगे? बैक चैनल नहीं है? मैं इसको बैक चैनल, फॉर्मल बैक चैनल नहीं कहूँगा। इसको आप क्या कहेंगे, क्या नाम देंगे इसको? मैं समझ लूँगा कि ये दे आर मीटिंग फॉर लास्ट 2 years रेगुलरली, पहले UK में, अब UAE में। मैं उसको ये कहूँगा कि वो एक दूसरे को सूरत हाल के बारे में आगाह गाहे बगाहे करते रहते हैं। सर, आप सफारती टर्म्स में यूज़ करते हैं नॉन पेपर्स। आपकी सीज़ फायर हुई तो उसके नतीजे में भी कुछ नॉन पेपर्स एक्सचेंज किए गए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हुई, फिर आपने सीज़ फायर की।
آپ اس کو کیسے ڈسکرائب کرتے ہیں؟ سیز فائر ہوئی تو ہماری سوچ کے عین مطابق تھی. اگر اس میں پیش رفت ہوئی ہے تو پاکستان نے اس کو ویلکم کیا ہے, کشمیریوں نے اس کو ویلکم کیا. تو جو نان پیپرز ایکسچینج ہوئے کیا وہ پولیٹیکل گورنمنٹ نے فائنلائز کیا تھا؟ پولیٹیکل گورنمنٹ کے بغیر تو آگے چیز بڑھتی نہیں ہے نا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو ہماری لیڈرشپ ہے, جو ہماری ملٹری لیڈرشپ ہے, اس کا یہ خاصہ ہے اور اس کی یہ میجورٹی ہے کہ ہر اہم ایشو پر وہ پولیٹیکل قیادت کو اعتماد میں لیتے ہیں. ماضی ہمارا بہت سارے معاملات میں لاہور پروسیس ہوا تھا, واجپئی آئے تھے, بس ڈپلومیسی توڑا کس نے ہمیں معلوم تھا. جنرل پرویز مشرف نے اس کو پسند نہیں آیا. وہی جنرل مشرف آگرہ جاتے ہیں تو کسی اور طریقے سے ایکٹ کرتے ہیں, پھر اسلام آباد ڈکلیریشن بھی ہوتا ہے. ابھی سیم پیج بات کہنا تو آسان ہے, عملی طور پر انڈیا والا ایشو بہت حساسیت والا ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس دفعہ شاید دوسری طرف سے زیادہ پش ہے, وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں. وہاں ریئلائزیشن ہے کہ نہیں اب دنیا بدل گئی. آپ تھوڑا پیچھے ہیں, ابھی آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آگے کیسے بڑھنا ہے. دوسری طرف سے مراد آپ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں. پولیٹیکل لیڈرشپ سے زیادہ مجھے لگتا ہے لیڈ رول میں وہ ہے. نہیں, پولیٹیکل لیڈرشپ اور ملٹری لیڈرشپ دونوں کی جو صورتحال ہے اس پر گہری نظر ہے اور ہونی بھی چاہیے. اب اس میں پیش رفت تبھی ہو سکتی ہے جب دونوں ایک پیج پہ ہوں, اور الحمدللہ اس وقت دونوں ایک پیج پہ ہیں. انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کا ایشو, ایک دن ہم نے فیصلہ کیا کہ ٹریڈ کھول دیتے ہیں, کاٹن منگوا لیتے ہیں وہاں سے, چینی منگوا لیتے ہیں, پھر کیا نہیں کھولتے. جن لوگوں نے, مجھے معلوم ہوا کہ پتہ چلا کہ اس پروسیس کے اوپر کہا کہ نہیں ہمیں گو سلو کرنا چاہیے, اس میں شاہ محمود فارن منسٹر بھی شامل ہیں. ملک صاحب بات یہ ہے کہ ہر فیصلے کے کئی پہلو ہوتے ہیں. ایک معاشی پہلو ہے اور ایک سیاسی پہلو ہے, اسٹریٹجک پہلو ہے. جو اکنامک کمیٹی آف دا کیبنٹ ہوتی ہے وہ صرف معاشی پہلو کو دیکھتی ہے, اور معاشی پہلو کو اگر دیکھا جائے, ملک میں اگر کپاس کی کمی ہے اور آپ کی سارا جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے وہ اس وقت اس کی پروڈکٹیوٹی افیکٹ ہو رہی ہے, پروڈکشن افیکٹ ہو رہی ہے بیکاز آف اے لیک آف لنٹ جو اویلیبل ہے ہمارے ملک میں, کراپ اچھی نہیں ہوئی آپ کے علم میں ہے, تو ان کی نیچرل یہ خواہش تھی کہ وہاں سے منگوا لی جائے کیونکہ اکنامک سینس بنتی ہے. جیسے میں پہنچا اور دوسرے دن ہی کیبنٹ میٹنگ تھی, تو میں نے کیبنٹ میٹنگ میں اس کو ریز کیا اور پرائم منسٹر کی توجہ اس طرف مبذول کرائی, اور انہوں نے میرے نقطہ نظر کو سمجھا. پھر انہوں نے ایک اسپیشل اجلاس بلایا, اور اس اجلاس میں انہوں نے سب پہلو جو ان کے زیر غور آئے اور انہوں نے میرے فیصلے کی تائید فرمائی. اور اسی طریقے سے جو سفارتکاری کے میدان کے اندر ایک بڑا رول تھا کہ ہم نے اپنے بائی لیٹرل ریلیشنز میں تھوڑا سا ڈاؤن گریڈ کر دیا تھا امبیسڈرز وغیرہ کو. اب بات یہ چل رہی تھی کہ ان کو بھی واپس بلا لیا جائے. یہ شاید ایک پہلا سٹیپ ہو سکتا تھا, لیکن آپ نے اس کو بھی اپوز کیا کہ نہیں 370 کی پیش رفت کے بغیر ابھی اس کے اوپر نہیں جانا. دیکھیے 370 میری نظر میں وہ اہمیت نہیں رکھتا. تو اہمیت کیا رکھتا ہے؟ 35A 35 ہے. میری نظر میں جو ہمارے لیے اہم آرٹیکل ہے ان کے آئین کا, وہ آرٹیکل 35A ہے, کیونکہ 35A سے وہ ڈیموگرافک ریسٹرکچرنگ کی کوشش کر سکتے ہیں جو کہ وہ کر رہے ہیں, جس سے کہ ہمارا لانگ ٹرم انٹرسٹ جو ہے وہاں جو استصاب کرائے دہی کا جو جب موقع ملتا ہے تو وہ امبیلنس وہاں کریٹ ہو سکتا ہے. تو اس پر ہمارے تحفظات تھے, ہیں اور رہیں گے. تو کیا کوئی آپ کو ایشورنس کروائے گی دوسری جانب سے؟ میں سفارتکار کی طرف پھر واپس آتا ہوں, لیکن کیا آپ کو کوئی ایشورنس کروائے گی کہ ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو 370 کو تو رکھ دیتے ہیں, 35A پہ کیا کریں گے؟ دیکھیے 370 تو ان کا اندرونی ہے نا مسئلہ, کہ وہاں مقبوضہ کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا, آپ نے ہمارا تشخص